Hello and welcome to Zoom In. I am Zunaira Azhar. वफाक और केपी में एनएफसी का मसला, सिंध और वफाक में नहरों का मसला, केपी बलूचिस्तान में दहशतगर्दी जारी, मसाइल बहुत बड़े हैं। क्या हल की तरफ तवज्जो है? ट्रंप की टैरिफ वॉर और लिबरल ऑर्डर का कंप्लीट कोलैप्स, ट्रंप आखिर चाहते क्या हैं? ऑल दिस इन ज़ूम इन टुडे। सबसे पहले अगर एक राउंड अप लें कि पाकिस्तान में इस वक्त बड़े बड़े मसाइल क्या हैं, तो टेररिज्म शायद टॉप पे आता है, क्योंकि इससे ही जुड़ा है पॉलिटिक्स का सिनेरियो भी और इकोनॉमी भी। जाफर एक्सप्रेस के बाद से आज तक दहशतगर्दी रोज़ाना की बुनियादों पर हो रही है। ये अलग बात है कि ऑलरेडी 2021 के बाद ग्रेजुअली ये 91% पाकिस्तान में बढ़ी है। केपी में टीटीपी है, बलूचिस्तान में बीएलए है, इसके अलावा दीगर टेररिस्ट ग्रुप्स भी हैं। कार्रवाइयाँ मुस्तकिल जारी हैं हमारी पाक फ़ौज की, और इस दफ़ा कोई डिस्प्लेसमेंट नहीं हो रही, क्योंकि सारे जो ऑपरेशंस हैं वो बड़े टारगेटेड हो रहे हैं और उनको इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस की शक्ल में मुस्तकिल जारी रखा जा रहा है। बलूचिस्तान में बीएनपी एक लॉन्ग मार्च कर रही है और अख्तर मेंगल उसकी क़यादत कर रहे हैं। उनके जो शुरका हैं वो मस्तूंग के मकाम पर तकरीबन 9 डेज़ से धरना दिए बैठे हैं, और जो दहशतगर्दी है उसके साथ साथ ये एक और सिचुएशन क्रिएट हो गई है बलूचिस्तान में, विच कॉल्स फॉर अ लॉट ऑफ पॉलिटिकल रिकन्सिलिएशन। अगर सिंध की बात करें तो सिंध में कैनाल्स का मसला है, और उससे पहले अगर मैं अफ़गान महाजरीन का जिक्र करती चलूँ तो उनकी भी वॉलंटरली जो वापसी थी उसकी तारीख गुजर गई है। 31 मार्च लास्ट डेट थी। अब बाकायदा क्रैक डाउन करके उनको वापस भेजा जा रहा है। केपी गवर्नमेंट अभी तक वफाकी गवर्नमेंट की पॉलिसी से एक डिफरेंट लाइन ले रही है। उनका कहना है कि वो अफ़गान महाजरीन को ज़बरदस्ती नहीं निकालेंगे। जो अफ़गान ख़ुद जाना चाहते हैं, गवर्नमेंट उनको, यानी कि केपी गवर्नमेंट उनको फैसिलिटेट कर देगी। केपी गवर्नमेंट एक और मामले में भी धमकियां लगाने पे आ गई है। एक दफ़ा फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस में सीएम केपी ने कहा कि एनएफसी अवार्ड की बुनियाद पर अगर केपी के फंड्स ना मिले तो हम फिर से वफाक की तरफ मार्च करेंगे। नहरों पे वापस आएँ तो सिंध की नहरों का जो मामला है उसमें शायद पीपल्स पार्टी अब मजबूर हो गई है कि वो स्टैंड ले, और उसकी वजह यह है कि लोग बाहर निकल आए हैं। कल गड़ी खुदाबख्श में बिलावल भुट्टो ने कहा कि वो गवर्नमेंट के साथ नहीं खड़े, वो अवाम के साथ खड़े हैं। ये कह देना तो आसान है, इसको वो इम्प्लीमेंट कैसे करवा पाएंगे? सदर जरदारी की तबीयत नासाज है और वो कल इस बड़े मेजर जलसे में शरीक नहीं हो सके, और पाकिस्तान में बीमार होना भी आसान नहीं है, सो उनकी बीमारी पे भी कॉन्स्पिरेसी थेरीज ने जन्म लिया हुआ है। सो कलेक्टिवली स्पीकिंग ये सारे बहुत बड़े बड़े मसाइल हैं। केपी एक डिफरेंट डायमेंशन में है, बलूचिस्तान में डिफरेंट डायमेंशन है, पंजाब एक डिफरेंट पोजीशन लेता है, और अगर सिंध को देखें तो वहाँ कैनाल्स के मसले को लेके एक क्राइसिस खड़ा होता नज़र आ रहा है। लेकिन गवर्नमेंट एज अ फेडरेशन इन मसलों को लेके चलती नज़र नहीं आती। वो इकॉनमी पे क्या डिलीवर कर रही है उसके ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और इवेंट्स करती तो नज़र आ रही है, रिलीफ भी दे रही है बिजली के बिलों में। बज़ाहिर अभी तक उसे भी देखना बाकी है कि वो कितना सस्टेनेबल रिलीफ होगा, लेकिन ये मसाइल बहुत बड़े हैं और इनको मिल के बैठ के ही हल किया जा सकता है। और अगर इत्तेहादियों के साथ भी प्रॉब्लम्स हैं और अपोजिशन के साथ भी प्रॉब्लम्स हैं तो इसको तो ओन करना चाहिए प्राइम मिनिस्टर को अपने लेवल पे। ऐसा क्यों नहीं हो पा रहा? हम बात करते हैं, इसे कुछ डिस्कस करते हैं आज के शो में। सबसे पहले हमें पीपल्स पार्टी सिंध के स्पोक्स पर्सन ज्वाइन कर रहे हैं, नादिर गबोल साहब। नादिर साहब, थैंक यू सो मच फॉर टेकिंग आउट टाइम फॉर आवर शो। पीपल्स पार्टी इज़ इन अ वेरी गुड पोजीशन कि जो मामलात हुकूमत इग्नोर कर रही है, पीपल्स पार्टी उन पे तवज्जो दे। फॉर एग्ज़ाम्पल वन ऑफ द इशूज़ इज़ पेका लॉज। इसी तरह ये जो कैनाल्स का मसला है ये दोबारा से एक दफ़ा खड़ा हुआ है और उसके ऊपर आप लोगों ने बड़ा अच्छा स्टैंड भी ले लिया है। बट जो एक सियासत वाबस्ता है पीपल्स पार्टी से, विच इज़ वेरी ह्यूमन राइट्स बेस्ड, और जर्नलिस्ट के साथ आप लोग खड़े होते हैं, डेमोक्रेटिक क्रेडेंशियल्स के साथ आप लोग खड़े होते हैं, वो एलिमेंट मिसिंग है। कैनाल के एलिमेंट पे मैं बाद में आती हूँ। आपको क्या लगता है कि इज़ दिस डेलिबरेट, कोई मजबूरी है कोalition गवर्नमेंट में होने की वजह से, या फिर कोई इंटरनल आप लोगों की डिसीजन मेकिंग ऐसी है जिसमें आप लोग डायरेक्टली गवर्नमेंट के किसी भी एक्ट को चैलेंज नहीं करना चाहते? देखिए जी, फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन योर शो। इट्स इंडीड एन ऑनर एंड अ ग्रेट प्लेजर। I would like to humbly disagree with you. आपसे यहाँ पे मैं ज़रूर agree करता हूँ that Pakistan People's Party is known for its stance on democratic principles, on human rights issues. In fact, कल हमारे founding chairman शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की 46th जो डेथ एनिवर्सरी जो मनाई जाती है उसकी वजह ये है कि उन्होंने अपनी जान कुर्बान कर दी
डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स के लिए, डेमोक्रेसी के लिए, एंड आज तक उनकी जो कुर्बानी है उसकी वजह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिंदा है, और जो हम कहते हैं भुट्टो जिंदा है, भुट्टो एज अ शख्स जिंदा नहीं है, जो उनकी फिलॉसफी थी, जो ह्यूमन राइट्स के लिए उन्होंने बात की। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, जो लैंड रिफॉर्म्स लाए उन्होंने, उससे पहले कोई तस्वर भी नहीं कर सकता था कि एक गरीब किसान को लैंड राइट्स मिलेंगे, और उसी लेगेसी को कैरी ऑन कर रहे हैं आज उनके नवासे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, जिन्होंने बल्कि 20 लाख से ज्यादा घर जो फ्लड रिलीफ है उसके तहत सिंध पीपल्स हाउसिंग जो प्रोजेक्ट है उसमें दिए, और उसके जो लैंड टाइटल्स हैं वो खवातीन को दिए हैं। सिंध के अंदर हमने पहली दफा कोटा क्रिएट किया है, जो लोकल गवर्नमेंट सिस्टम है उसके अंदर ट्रांसजेंडर्स के लिए, विमेन के लिए। तो nobody can claim कि Pakistan People's Party has not carried forward the legacy which was laid by their founding chairman and then later Shaheed Mohtamma Benazir Bhutto Sahiba. All these issues are very dear to us and they're the core of our manifesto. And इसी वजह से आज भी हम आज़ादी राय और जो आज़ादी प्रेस उसके लिए हमेशा खड़े रहे, आवाज़ अपनी बुलंद की। और जो आपका सवाल था उसमें थोड़ा बहुत आपका जवाब खुद आप दे रही हैं कि अनफॉर्चुनेटली जिस तरह का भी सिचुएशन है पाकिस्तान के अंदर कि नो वन सिंगल पार्टी कैन फॉर्म द गवर्नमेंट और कोलिशन इज रिक्वायर्ड। इट्स अनफॉर्चुनेटली एक नेसेसिटी बन चुकी है। अगर किसी एक शख्स को बाकी पार्टीज का सपोर्ट नहीं मिलेगा तो वो प्राइम मिनिस्टर नहीं बन सकेगा, और ये जो डेमोक्रेटिक सिस्टम है जिसके लिए हमने कुर्बानियां दी है माजी में, वो अनफॉर्चुनेटली फिर डिरेल हो जाएगा। डेमोक्रेसी को चलाने की जाहिर सी बात है असेंबली को बरकरार रखना। और आप लोगों का जो ये डिसीजन था कि आप लोगों ने कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशंस ली सिर्फ, और आप लोगों ने अवॉइड किया गवर्नमेंट का प्रैक्टिकली हिस्सा होने से, उसकी वजह से ही आई थिंक कि यू हैव अ लेवरेज जिसमें आप कई बातें मनवा सकते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट आप लोगों पे डिपेंडेंट है। अगर सिर्फ मैं पेका की बात करूं तो क्या आप लोगों में कोई डिलिब्रेशन इंटरनली पार्टी में हुई है कि इसके ऊपर बात की जाए? बिकॉज ये मसला जो आज़ादी राय का है ये तो वन ऑफ द फोरमोस्ट थिंग्स ऑफ डेमोक्रेसी है ना। अगर स्पेस इतनी श्रिंक होती जा रही है और इसका गलत इस्तेमाल हो रहा है, दैट इज़ द मेन थिंग। वी डोंट नो किसके ऊपर कल को पैका लग जाए, उसके बाद क्या हो। तो इसके ऊपर आपकी क्या ओपिनियन है? जी एब्सोल्युटली यू राइट। जब ये पेक्का इनिशियली आ भी रहा था, और पहली बात तो ये कि आई वुड लाइक टू रिमाइंड एवरीबॉडी थ्रू योर प्रोग्राम दैट दिस वाज फर्स्ट इंट्रोड्यूस्ड बाय द पीटीआई गवर्नमेंट बैक इन आई बिलीव 2019। बल्कि बैक इन 2016 जब मियां नवाज शरीफ की गवर्नमेंट थी, ये तब से स्टार्ट हुआ है। एग्जैक्टली तब से स्टार्ट हुआ है, और उसके बाद फिर काफी डरोना और खतरनाक इसको पीटीआई की गवर्नमेंट ने बना दिया था। अभी भी जो इनिशियल ड्राफ्ट आया था पीका एक्ट का, वो इट वाज क्वाइट स्कैरी। उसमें राइट्स को फर्दर कंस्ट्रेन कर रहे थे। हमने जाहिर सी बात है काफी नेगोशिएट किया गवर्नमेंट के साथ, कुछ चीजें उन्होंने हमारी मानी, बट मेजॉरिटी अनफॉर्चुनेटली उनके साथ थी। तो फिर इस वजह से द लॉ वाज एबल टू बी passed. If it was People's Party government और बिलावल भुट्टो जरदारी as प्राइम मिनिस्टर, तो इस तरह का शायद कोई लॉ नहीं आया। बट अनफॉर्चुनेटली अभी एक हद तक थोड़ी बहुत चेक एंड बैलेंस जरूरी है, बिकॉज आपको पता है अभी सोशल मीडिया का दौर है, फेक न्यूज का दौर है। फेक न्यूज तो एवरीबडी एग्रीज उस पे, तो हम जर्नलिस्ट सबसे ज़्यादा एग्री करते हैं, बिकॉज जितने क्रेडिबल लोग हैं जर्नलिज्म में वो तो सबसे ज़्यादा चाहेंगे कि हम, क्योंकि इतना सोच समझ के बोलते हैं और जर्नलिज्म प्रैक्टिस करते हैं, तो वो एलिमेंट्स जो फेक न्यूज़ और डिसइंफॉर्मेशन को लेके चल रहे हैं उनको पकड़ना हमारे भी इंटरेस्ट में। इट इज़ गुड फॉर आवर इंडस्ट्री एज वेल। मूविंग ऑन टू कैनाल्स, बिलावल भुट्टो ने कल का जो आप गड़ी खुदाबख्श का जिसका आप जिक्र कर रहे हैं उधर बड़ा एक फर्म स्टैंड लिया है कि इसके ऊपर हम गवर्नमेंट के साथ बात करेंगे और इसको बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं है। उन्होंने वाज़े तौर पे कहा हम शहबाज शरीफ के साथ नहीं हैं, हम लोगों के साथ हैं। एट द सेम टाइम ईद से पहले काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का आप लोगों ने कहा था इजलास भी बुलाया जाए, तो कोई रिस्पॉन्स आ रहा है आपको गवर्नमेंट की तरफ से? नहीं, अनफॉर्चुनेटली नहीं आ रहा है। हमने ऑन एवरी फोरम इस इशू को रेज किया है। हमारे चीफ मिनिस्टर साहब ने भी लिखा है फेडरल गवर्नमेंट को काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट के मीटिंग बुलाने के लिए, बट अनफॉर्चुनेटली सुनवाई नहीं हो रही है। हमने ऑलरेडी अपनी जो पब्लिक मोबिलाइजेशन कैंपेन है वो स्टार्ट कर लिया है। लास्ट वीक वी प्रोटेस्टेड आउटसाइड ईच एंड एवरी प्रेस क्लब ऑफ सिंध। हमारी काफ़ी स्ट्रेंथ शो की थी हमने और प्रोटेस्ट किया था प्रेस क्लब्स के बाहर। फिर परसों हमने एक मशल मार्च, एक टॉर्च बेयरिंग मार्च हमने निकाला था काफ़ी ज़्यादा तादाद में, उसमें भी अच्छा पब्लिक रिस्पांस हमें मिला। फिर कल जो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की याद में एक मजमा इकट्ठा हुआ, वो चीज़ वाज़े कर देता है अगेन दैट द पब्लिक इज विद अस एंड ऑब्वियसली द पब्लिक रिलाइज ऑन अस एंड वी अंडरस्टैंड दैट रिस्पांसिबिलिटी एंड इंशाल्लाह वी विल नॉट लेट द पब्लिक डाउन
जिस पब्लिक ने हमें इतना सपोर्ट किया, चौथी बार मुसलसल 4th टाइम कंसेक्यूटिव हमें मुंतखब किया सिंध के अंदर, तो वी विल नेवर बिट्रे देयर कॉन्फिडेंस एंड देयर ट्रस्ट. अभी हम गवर्नमेंट को मौका दे रहे हैं, प्रेशर हम इंक्रीज कर रहे हैं स्लोली एंड ग्रेजुअली. Hopefully, the federal government and the Prime Minister will listen to the concerns of every Sindhi, not just Pakistan People's Party or those who are part of Sindh government, but everybody who lives in Sindh. वो यही कह रहा है कि historically जो सिंध रिवर, इंडस रिवर तो इंग्लिश में कहते हैं, उर्दू में उसको सिंध दरिया कहते हैं, उस पे की आवाम का बहुत हक है. मैं नहीं कहूँगा कि किसी एक सूबे का ज्यादा हक है कम है. I don't want to get into that debate, but every person living in Sindh feels very dearly for the Sindh River and especially my city Karachi. Government is in a position to talk about this इस particular project के बारे में. क्या गवर्नमेंट बात करने की पोजीशन में है? और इसके साथ ही टैग कर लें कि अज़मा बुखारी जो कि रिप्रेजेंट करती हैं पंजाब गवर्नमेंट को, उन्होंने तो आज भी बड़ी तनकीद की है. तो आप लोगों को बजाय इसके कि आपकी सुनवाई हो इस जेन्युइन इशू पे, आप लोगों के ऊपर तो उल्टा तनकीद हो रही है, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी ने तो खुद इसकी मंजूरी दी है, तो अब पब्लिक में आके इसके अगेंस्ट आप क्यों खड़े हो रहे हैं? सो देयर इज सर्टेनली पॉलिटिक्स गोइंग ऑन ओवर दिस इशू. देखिए, the chief executive of the government and the person in charge of the government and such decisions is the prime minister, not the president. President के सामने ये चीजें टेबल करती हैं. President साहब ने, I'm sure, जब ये चीज उनके सामने टेबल की गई होगी तो उन्होंने अपनी पर्सनल राय में इसको रिफ्यूज किया होगा. But again, it doesn't really matter what the president wants or doesn't want, because the president is just a constitutional head of the state. But right, exactly, ceremonial hai, and he's the head of the state, not the head of the government, and his assent or dissent does not really affect such decision making. Abhi bhi we have hope that Shehbaz Sharif Saab will realize the severity of the situation, because obviously Sindh ke andar agar itna ek public mass mobilization आ रही है, not just People's Party की तरफ से, but any Sindhi, anybody who's living in सारे सिंधी बहुत इसके ऊपर टची हैं, सेंसिटिव हैं. ऑफ कोर्स उनके ज़मीनों के मसाइल हैं, उनके रोज़गार के मसाइल हैं. थैंक यू सो मच नादिर कबूल साहब, आपने हमें ज्वाइन किया. ये तो पीपल्स पार्टी का पॉइंट ऑफ व्यू था कि वो इस सारी सिचुएशन को कैसे देख रही है और कैसे हैंडल करना चाहती है. बट जैसे मैंने शुरू में कहा कि मसाइल बहुत बड़े हैं, मल्टी डायमेंशनल हैं. तो एक इंडिपेंडेंट राय भी लेंगे आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक. वेलकम बैक टू द शो वंस अगेन. और डिस्कशन को कंटिन्यू करते हैं. हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट मुबशर बुखारी साहब. थैंक यू सो मच मुबशर साहब फॉर जॉइनिंग अस. यूँ लगता है एक आइसोलेशन में ज़िंदा रह रही है गवर्नमेंट. वो अपने प्रोजेक्ट्स लॉन्च करने में, उनको प्रेजेंट करने में, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करने में और इवेंट्स करने में ज़्यादा मसरूफ़ है. वी डू अंडरस्टैंड, ऑफ कोर्स इकोनॉमी इज़ इम्पॉर्टेंट, बट साथ साथ दहशतगर्दी का मसला है, साथ साथ NFC अवार्ड का मसला है एक सूबे के साथ. बलूचिस्तान का जो एक मसला चल रहा है ऑलरेडी, जो वहाँ के नेशनलिस्ट लीडर्स एहतजाज कर रहे हैं, वो एक अलहदा मसला है. ये आइसोलेशन में क्यों चीज़ें चल रही हैं इन योर ओपिनियन? वहाँ से सिर्फ हमें बलूचिस्तान के स्पोक्स पर्सन नज़र आ जाते हैं कभी उसको एड्रेस करते हुए. वज़ीर आज़म कैटेगोरिकली बैठ के इन सारे मसलों को एड्रेस करते हुए एक दफ़ा भी नज़र नहीं आए. आप किस तरह इसे रीड कर रहे हैं या इवैल्यूएट कर रहे हैं कि क्या ये एक सोची समझी अप्रोच है कि खामोश रहें, लेट द स्पोक्स पर्सन डील विद इट, PTI के साथ और तरह डील कर लेंगे, बस खामोश रहें, जब बहुत ज़्यादा थ्रेट आती है तो मौलाना फजलुर रहमान के साथ भी कांटेक्ट कर लिया जाता है, बस आप अपने प्रोग्राम्स लॉन्च करते रहें और अपनी परफॉर्मेंस बताते रहें? आपका सवाल जो है बहुत ही शानदार है और आपने पूरी एक सम अप कर दिया है मुल्क में जो सिचुएशन जारी है पॉलिटिकली और जो हम काइनेटिक ऑपरेशंस कर रहे हैं टेररिज्म के खिलाफ उस हवाले से. देखिए, पहले मैं अगर टेररिज्म वाले मामले को एड्रेस कर लूँ तो हमेशा से, चूंकि मैं इसको काफ़ी फॉलो करता हूँ, काफ़ी कुछ देख चुका हूँ और 2001 से ऑनवर्ड मतलब मेरा सब्जेक्ट रहा है टेरर नेटवर्क्स. तो ट्रेडिशनली ये होता था, ये इस दफे वो बिल्कुल चेंज हो गया सिनेरियो. ट्रेडिशनली ये होता था कि तकरीबन जैन से अप्रैल तक सुकून रहता था टेरर नेटवर्क्स में. वो चूंकि अपने आप को रीऑर्गेनाइज करते थे और फिर उसमें फाइनेंसिंग कैसे होनी है और ये सारा प्लान किया करते थे और ये बड़ा लंबा अरसा रहा. लेकिन अब गुज़िश्ता 1-2 सालों से हम ये देख रहे हैं
کہ وہ مطلب دے آر آن دا اسٹرائک ہر وقت اراؤنڈ دا کلاک پورا سال. وہ جو گیپ پہلے ہمیں وہ جو نظر آتا تھا, predictability تھی that is no more there. no more. اب اس میں ایک چیز تو طے ہے کہ مطلب اب انہوں نے یہ تہیہ کیا ہوا کہ جی ہم نے اپنی ایکٹیویٹیز جاری رکھنی ہے, ہمیں کہیں پہ پاز دینے کی ضرورت نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ ہم نے بھی یعنی ریاست پاکستان نے بھی آپریشنز جو ہیں وہ اسی طریقے سے ٹارگیٹڈ آپریشن, انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز, انٹیلیجنس ایجنسیز اور سی ٹی ڈی, پولیس, آرمی, یہ سارے مل کے کر رہے ہیں. لیکن جو اصل میں پنچ لائن آپ کے سوال میں تھی وہ یہ تھی کہ اس پہ آپ کا جو پولیٹیکل فگرز ہیں یا گورنمنٹ ہے یا پرائم منسٹر ہیں یا انٹیریئر منسٹر ہیں وہ خاموش ہیں یا ان کی جانب سے کوئی ایسا نظر نہیں آ رہا کہ, تو سیدھی سی بات یہ ہے کہ وہ لیڈ نہیں کر رہے. یہ جو اور یہ بھی ٹریڈیشنلی بات اسٹیبلش ہو چکی ہے کہ ٹھیک ہے سوات آپریشن ہوا, اس کے بعد ضرب عضب ہوا جس میں پولیٹیکل لیڈرشپ ساتھ شامل تھی. ابھی بھی کمیٹی کا اجلاس ہوا پارلیمنٹ کی, اس میں بریف کیا گیا کمیٹی کو کہ کیا ہونے جا رہا ہے, کیا کر رہے ہیں اور کیا کیا جا رہا ہے. لیکن جو ایک پولیٹیکل ڈیسیشن میکنگ تھی ایسے معاملات میں وہ ہمیں مفقود نظر آتی ہے, وہ مسنگ ہے. اور چونکہ اب ہم ایک ہائیبرڈ سسٹم میں رہ رہے ہیں تو وہ جو ٹیسٹ قسم کی ایگریمنٹ ہوتا ہے یا انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے کہ ٹھیک ہے یہ پولیٹیکل لیڈرشپ یہ آپ یہاں تک کام کریں گے اور یہ کام ہم کریں گے, تو وہ ایگزیکٹلی ایسے ہی ہو رہا ہے. یہ اور یوں کہنا چاہیے کہ اب وہ زیادہ اوپن وے میں ہو رہا ہے. پہلے پھر بھی تھوڑا سا ایک یوں لگتا تھا کہ لوگوں کو دکھانے کے لیے ہی چاہے صرف جو پولیٹیکل گورنمنٹس ہوتی تھیں وہ بڑی ووکل ہوتی تھیں اور لیڈ رول لیتی تھیں, لیکن اب تو وہ بیک فٹ پہ نظر آتی ہیں. پہلے جو فارمولا ہوتا تھا وہ یہ تھا کہ ٹھیک ہے ڈیسیشن میکنگ بھی اگر پاورفل کوارٹر کریں گے, امپلیمنٹ بھی وہی کریں گے, تو اس کے باوجود وہ پولیٹیکل لیڈرشپ کو اتنا ویٹ دیتے تھے کہ اوکے یو فیس دا پبلک اور آپ انہیں بتائیں اور آپ اون کریں. اب وہ والا معاملہ بھی نہیں ہے. اس لیے آپ دیکھیں کہ بہت سارے مطلب میرے لیے بڑا پلیزنٹ سرپرائز تھا جب سی ایم بلوچستان اور ڈی جی آئی ایس پی آر نے جوائنٹ پریس کانفرنس کی. بڑی اچھی بات ہے, ورنہ وہ اکیلے کر لیتے تو کچھ بھی نہیں ہونا تھا. لیکن بہرحال ان کی طرف سے ایک جیسچر اچھا آیا پاورفل کوارٹرز کی جانب سے کہ انہوں نے سی ایم کے پی کو ساتھ بٹھایا. وہ تو کوشش کریں, لیکن میرا خیال ہے کہ پولیٹیکل لیڈرشپ اور رولنگ ایلیٹ جو ہے نا وہ اس معاملے میں گیو اپ کر چکی ہے, اور اس کی ریزنز آپ کو مجھ سے بہتر پتا ہے. وہ اب ہم بات کرتے ہوئے بھی تھوڑا سا نہیں, وہ تو یہ تو obvious بات ہے جو آپ اور میں کر رہے ہیں, لیکن کیا یہ بھی ایویلویٹ کر سکتے ہیں ہم کسی طریقے سے کہ کیا سول جو ہماری لیڈرشپ ہے اس میں اب کیپیبلٹی بھی نہیں رہی؟ بیکاز اگر آپٹکس کے لیے بھی چاہیں تو آئی ایم شیور ان کو کوئی روکتا تو نہیں ہوگا کہ وزیر اعظم خطاب کرنا چاہ رہے ہیں, وزیر اعظم کسی مسئلے کو ایڈریس کرنا چاہ رہے ہیں, وزیر اعظم چاہ رہے ہیں کہ ایک کمیٹی کا اجلاس تو ہو گیا نیشنل سیکیورٹی پہ, ایک اور بلائیں کیونکہ پچھلی میں ایک اپوزیشن کی بڑی جماعت نہیں تھی. دیر از دس ریڈیو سائلنس فرام دا پرائم منسٹر, یہ کیوں ہے؟ اچھا, اس میں اگر ہم کمپیریزن کریں تو جب میاں نواز شریف پرائم منسٹر تھے وہ اس معاملے میں بہت ووکل بھی تھے اور وہ کلیئر بھی تھے. اچھا, یہ آج کی بات نہیں ہے. 97 میں جب ان کی حکومت آئی تو انہوں نے باقاعدہ ملٹیپل لیٹرز لکھے تھے افغانستان میں طالبان گورنمنٹ کو کہ جو پاکستانی ٹیرر نیٹ ورکس ہیں وہ افغانستان کی سوئل کے اوپر ٹریننگ کیمپس چلا رہے ہیں, انہیں بند کیے جائیں, اور اس پہ کافی فرم سٹینڈ لیا. اس کے بعد جب آپریشن ضرب عضب ہوا اس پہ بھی آپ دیکھیں, لیکن میاں شہباز شریف صاحب جو ہیں نا وہ چونکہ یہ کہتے رہے ہیں کہ میں 30 سال آنکھوں کا تارا رہا ہوں, تو انہیں یہ بھی پتا ہے کہ میں نے جو بھی بات مجھے کہی جائے میں وہ پورا کروں گا. اس معاملے میں مجھے ذاتی طور پہ لگتا ہے کہ ان کا اپنا انٹرسٹ لیول وہ والا نہیں ہے جو ان کے بھائی جو میاں نواز شریف کا ہوتا تھا. رحمان ملک صاحب انٹیریئر منسٹر تھے, اور انہوں نے جس
तरीके से और वो नजर आते थे, डिफेंड करते हुए नजर आते थे। दैट इज सो ट्रू। बल्कि अगर वजीर आजम से ज्यादा ये कहा जाए कि ख्वाजा आसिफ ज़्यादा बेहतर डिफेंड कर लेते हैं इस तरह के मैटर्स को, ज़्यादा बेहतर बात कर लेते हैं, कम से कम अवेलेबल होते हैं बात करने के लिए, तो ये गलत नहीं होगा। अब इसी एब्सेंस को, इस एब्सेंशिया की जो मैं बात कर रही हूँ, आप जोड़ लें जो वफाक के साथ मसला बन रहा है केपी का, कि वो कह रहे हैं कि एनएफसी पे, वो तो खैर केपी की तरफ से तो हमेशा धमकी ही आती है कि हम आ रहे हैं वफाक की तरफ, वो एक अलहदा सिनेरियो है, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन ये कि एनएफसी पे मसला खड़ा हो रहा है, सिंध के साथ कैनाल्स पे मसला खड़ा हो रहा है। पिछले दिनों पीपल्स पार्टी ने कहा कि वो काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट को आप इजलास बुलाएं, अभी तक उसकी भी कोई निशानदही नहीं है। अगर उस पर बात करती हुई पीपल्स पार्टी भी नज़र आई है तो वो कल जलसे में नज़र आई है। मेरा ये ख्याल है कि ये जो डिसीजन था पीपल्स पार्टी का कि उन्होंने सिर्फ आईनी ओहदे लेने हैं और प्रैक्टिकली इस गवर्नमेंट का हिस्सा नहीं बनना, इट वाज अ वेरी गुड एंड शार्प डिसीजन, स्ट्रेटेजिक डिसीजन, बट वो उनको लेवरेज देता था कि वो ऐसे मसलों पे फिर गवर्नमेंट को पुश कर सकें। पीका हो गया और इस तरह के मसले हो गए जिस पे लोग खड़े हो रहे हैं, नहरों का मसला हो गया, लेकिन पीपल्स पार्टी भी उस तरह सियासत करती नज़र नहीं आ रही जैसी उसको करनी चाहिए। लेट मी पुट इट दिस वे, उस तरफ ऐसा रुझान क्यों है? देखिए, इसमें कोई शक वाली बात नहीं कि पीपल्स पार्टी माजी में बहुत वोकल रही है और अभी भी नहरों के ऊपर जो उन्होंने स्टैंड लिया है वो गवर्नमेंट का एलाई होने के बावजूद उन्होंने लिया है और बड़ा बोल्ड स्टैंड है। लेकिन आपकी बात से मैं इत्तेफाक करता हूं कि दूसरे इश्यूज पे, मतलब पैका के ऊपर, तो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि पीपल्स पार्टी काफी विविड किस्म के स्टैंड के साथ आएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उसकी बुनियादी वजूहात ये है कि पीपल्स पार्टी के अंदर जो है वो एक तो दो डॉक्ट्राइन्स हैं। एक आसिफ अली जरदारी की डॉक्ट्राइन है जो मुफाहमत की है, और दूसरी बिलावल भुट्टो जरदारी की है जो एग्रेसिव भी हैं और वो अपनी लॉस्ट बैटल ग्राउंड जो है यानी पंजाब, उसको भी वो चाहते हैं वापस आए, और उसके लिए वो उन्हें पता है, वो समझते हैं कि एक डिफरेंट स्ट्रेटजी के साथ काम करना होगा। तो ऐसी सूरत हाल में फिर ये होता है कि चूंकि मैं कुछ अटेंड भी कर चुका हूँ माजी में इस तरह के कॉन्ग्रीगेशंस के, वो पार्टी के सामने रख देते हैं। अब पार्टी में जिसके थॉट प्रोसेस को ज्यादा सपोर्ट मिल गई तो वो इम्प्लीमेंट हो जाता है। तो एक तो पीपल्स पार्टी की लिमिटेशंस जो है ना, इसमें एक रीजन ये हो सकती है कि सिंध में एज सच पीपल्स पार्टी को कहीं से कोई थ्रेट भी नहीं है, तो वो भी एक लेड बैक अप्रोच के साथ चल रहे हैं। गो के उनकी ख्वाहिश तो ये हो सकती है कि पंजाब में भी अपना कम बैक करें, लेकिन सिंध को उन्होंने फॉर ग्रांटेड ले लिया है। बिल्कुल इस तरह तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन 3 सक्सेसिव विक्ट्रीज विद ह्यूज मार्जिन आपको काफी कॉन्फिडेंस देता है। तो उन्हें ये बात पता है कि इंटीरियर में तो हमारा मैच ही कोई नहीं, और ये बात ठीक है कि इंटीरियर में वहां पे वैक्यूम मौजूद है, फिलिंग फोर्स नहीं है, और बहुत सारी सरतोड़ कोशिशों के बावजूद वो फोर्स डेवलप नहीं हो सकी। उसकी वजह यह है कि वहां के लोगों की जो जज्बाती वाबस्तगी है। पंजाब के मामले में यस वो सोचते हैं कि इसको किस तरह करना है, और रिसेंटली जो गवर्नर्स हाउस में मीटिंग हुई जुनैरा, वहां पे तो पीएमएलएन वालों ने भी फ्रंट फुट पे एक स्ट्रोक खेला। उन्होंने कहा आप इतने शिकवे कर रहे हैं तो आप व्हाई डोंट यू जॉइन प्रोविंशियल कैबिनेट, तो आप लीजिए अपना प्रोविंशियल कैबिनेट में अपने पोर्टफोलियोज लीजिए, आपके 7-8 जितने भी एमपीएस हैं उनमें से 2-4 को हम एडजस्ट करते हैं। तो उस पे फिर उन्होंने कहा जी हमारी पार्टी पॉलिसी ये नहीं है। सो पीपल्स पार्टी बुनियादी तौर पे केयरफुल जेस्चर के साथ आगे बढ़ने की कोशिश कर रही है। वो ये चाह रही है कि इंटैक्ट भी रहे गवर्नमेंट जो है वो अपना बहुत काम बड़ा भी क्लैश भी ना आए, हम पोस्टरिंग भी अपनी करते रहे ऐसी जैसी हम जिसके लिए स्टैंड लेते हैं, डेमोक्रेसी। थैंक यू मुबश्शिर साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। और इस सारे मामले को अगर इसका अहाता करने की कोशिश करें तो द ओनली वे फॉरवर्ड इज़ रिकन्सिलिएशन, और कोई हल नहीं है, क्योंकि जब इतने सारे मसाइल इकट्ठे हो जाएं जिसमें फेडरेशन को खुद बैठ के सोचना पड़े तो वो अकेली नहीं सोच सकती, सब पार्टीज़ को साथ मिलाना पड़ेगा। लेकिन अगर ऐसी एफर्ट्स अभी तक होती नज़र नहीं आ रही तो फिर वी मस्ट वरी। ब्रेक की तरफ जाएंगे और उसके बाद डिस्कस करेंगे द वर्ल्ड अंडर ट्रंप। स्टे विद अस। वेलकम बैक टू द शो वंस अगेन। और अब कुछ बात करते हैं ट्रंप की टैरिफ वॉर की।
بظاہر یہ صرف ٹرمپ کے ٹیرف ہیں، لیکن اس کا امپیکٹ اتنا زیادہ ہے کہ لوگ یہ کہنے پہ مجبور ہو گئے ہیں کہ جو انپریڈکٹیبلٹی سیاسی ڈومین میں اور اکانومی کی ڈومین میں ٹرمپ لے کر آ رہے ہیں، اس کا آخر فائدہ کس کو ہے؟ اس کی وجہ یہ کہ جب سے انہوں نے یہ ٹیرفز اناؤنس کیے ہیں، خود جو امریکن اسٹاک ایکسچینج ہے وہ کولیپس کر گئی ہے۔ اگر اپنی اکانومی کو ہی ہٹ کر رہے ہیں تو پھر پرپس کیا ہے ان ٹیرفز کا؟ اکانومسٹ سے بات کریں، پولیٹیکل کامنٹیٹرز سے بات کریں، IR کے لوگوں سے بات کریں، اٹ از امپاسبل ٹو پریڈکٹ کہ آخر ان سب کا ایجنڈا کیا ہے۔ یہ جو گورنمنٹ ہے اس وقت یا ایڈمنسٹریشن ہے انڈر دا ٹرمپ، یہ چاہتی کیا ہے؟ کیونکہ اپنے ہی ایلائز کے ساتھ وہ جس طرح کا سلوک کر رہے ہیں، یورپین یونین پریشان ہے، اس کے علاوہ رشیا جو کہ ہمیشہ سے تقریباً 1 صدی سے ہم سنتے آ رہے ہیں کہ ایک اینمی ہے، اس کے ساتھ ایک ڈیفرنٹ سلوک ہو رہا ہے اور وہ ایلائی کی طرح نظر آ رہا ہے۔ اگر ٹیرف صرف چائنا پہ لگتے تب بھی سمجھ آتی تھی، لیکن وارز کو ختم کرتے کرتے وارز کو مزید انلیش کرنے والے ٹرمپ دنیا کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں، یہ وہ کویسچن ہے جو ہر کوئی جاننا چاہتا ہے۔ ڈسکس کرتے ہیں، ہمارے ساتھ ایک انڈیپینڈنٹ تھنکر موجود ہیں، IR ایکسپرٹ ہیں، ڈاکٹر شازیہ چیمہ۔ ڈاکٹر شازیہ، تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم۔ ٹیرفس وار بھی چل رہی ہے، گلوبل ڈس آرڈر بھی چل رہا ہے، اور جو اپنی ہی US کی اسٹاک مارکیٹس گر رہی ہیں، اس کے باوجود جو پریزیڈنٹ ٹرمپ ہیں وہ پیچھے ہٹتے نظر نہیں آ رہے، جو بھی ان کا ایجنڈا ہے اس سے۔ ریپبلکنز خود بڑے پریشان ہیں کہ واٹ از ہی اپ ٹو۔ آپ اس ساری سچویشن کو کیسے ریڈ کر رہی ہیں؟ بیکاز اگر پرپس چائنا کو کنٹین کرنا ہے لیٹس سے، تو یہ اپنے ہی ایلائز کے ساتھ ایسا سلوک کرنا، جس طرح کا آسٹریلین پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ آپ ایلائز کے ساتھ تو ایسا سلوک نہیں کرتے، یہی کنیڈین نے کہا ہے، یہی یورپین کہہ رہے ہیں، بلکہ کیئر سٹارمر تو بڑے شکر گزار تھے کہ شکر ہے بیس لائن کے قریب قریب ہیں ہم، کوئی بہت زیادہ ٹیرف ہم پہ نہیں لگا۔ تو یہ پورا گلوبل آرڈر ہم تو سیکیورٹی پرسپیکٹو سے سوچ رہے تھے کہ ہل کے رہ گیا ہے ان کے آنے کے بعد، لیکن یہ جو ٹریڈ وار چائنا کے ساتھ تھی، اس کا سپل اوور بھی پوری دنیا میں پھیل گیا ہے۔ تو کس ڈائریکشن میں جا رہا ہے یہ سب کچھ؟ یہ کیوس ہے، ایک بہت بڑا کیوس ہے اور انسرٹینٹی ہے، اور دنیا میں جتنے بھی خاص طور پہ کاروبار کی دنیا ہے وہ ایک چیز سے نفرت کرتی ہے، وہ ہے انسرٹینٹی۔ ان کو سرٹن چاہیے ہوتے ہیں، فیکٹس بھی، فگر بھی، تاکہ وہ اس پہ گیس ورک کر سکیں اور پھر اپنا کام کر سکیں۔ تو پوری دنیا کے اندر انسرٹینٹی ہے، جس پہ دو جو اسٹیٹمنٹس ہیں وہ مجھے بہت انٹرسٹنگ لگی ہیں۔ ایک تو چائنیز فارن منسٹر وینگ یی نے رشیا گئے ہوئے تھے، وہاں پہ انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ امریکہ بیمار ہے اور پوری دنیا کو مریض کی طرح ٹریٹ کرتا ہے۔ اور اس کے بعد کل جو ہے وہ پوٹن جو ہے وہ ایک اپنے ایڈریس میں کہہ رہے تھے کہ ہمیں شکست دیتے دیتے، ہمیں ختم کرتے کرتے اب ہمیں فکر یہ پڑ گئی، اور بہت فنی، حالانکہ وہ اتنی فنی اسٹیٹمنٹس دیتے نہیں ہیں، ویٹینس اتنی ہوتی نہیں ہے عموماً کے اندر، کہ اب ہمیں فکر یہ پڑ گئی ہے، وہ یورپ کی طرف اشارہ کر رہے تھے کہ تم لوگوں کے فیونرل پہ آ کر کہیں ہمیں فلو نہ ہو جائے۔ تو اٹ ہیز کم ٹو دیٹ لیئر اسٹیٹمنٹ تھی۔ تو یہی ہے، کوئی دنیا کا جو سینسیبل آدمی ہے، جس کو آپ ورلڈ لیڈر کہہ سکتے ہیں، وہ اس پہ کمنٹری بھی پراپرلی نہیں کرنا چاہ رہا ہے کہ اپنے پیر کلہاڑی آپ کیسے مار سکتے ہیں۔ ٹیرف آپ نے ساری دنیا پہ 20 سے 30% اس طرح سے کر دی ہیں، تو آپ راتوں رات اپنی گڈز کیسے پروڈیوس کریں گے؟ پھر اسی میں آپ نے رشیا کی اندر سے جو آپ کو ریئر ارتھ اور منرلز چاہیے، اس پہ آپ نے ٹیرف لگائے نہیں ہیں۔ رشیا کو آپ نے ٹل دا بون میرو سینکشنز میں کیا ہوا ہے۔ تو یورپ بہت زیادہ خفا ہو گیا ہے، یورپ کو نہیں سمجھ آ رہی آپ کی یہ ڈویژن کہ تم رشیا کو کنٹین کر لو، میں چائنا کو کروں گا۔ یورپ اتنی میچورٹی نہیں شو کر رہا ہے، وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ بدحواسی میں کہ میں آئسولیٹ ہو گیا ہوں۔ اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ یمن پہ بمبارڈمنٹ اس شدت سے جاری ہے کہ وہاں پر بنکر بسٹر جو ہیں وہ پھینکے جا رہے ہیں۔ فلسطین کے اندر کل کی جو ویڈیو ہے وہ تو دکھائی یا دیکھی ہی نہیں جا سکتی، جس میں آپ کہ کیا وہاں پہ ہو رہا ہے اور کس طرح سے سارے کا سارا مڈل ایسٹ جو ہے وہ خاموش ہے، اور کیا کس چیز کا تماشا دیکھ رہے ہیں، کیا ہو رہا ہے۔ اسرائیلی میڈیا نے اپنا نیا نیریٹو دے دیا ہے کہ اب وہ یہ کہنا شروع ہو گئے ہیں کہ جو غزہ کے اندر رہنے والے ہیں وہ فلسطینی نہیں ہیں۔ نیریٹو اسی طرح چلتا ہے نا، وہ غازنز ہیں،
اور باقی جو ہیں غازنز کے علاوہ باقی اسرائیلی مسلمز ہیں. تو یہ نیریٹو بھی 4 دنوں میں آپ کو مارکیٹ میں نظر آ جائے گا. فلسطین کا نام جو ہے وہ پیچھے اب اسرائیلی مسلمز ہوں گے, کچھ جو بچے کچھ ادھر ادھر رہ گئے ہیں, باقی غازنز ہوں گے جنہوں نے تو مرنا ہی ہے. اتنی کیوٹک سچویشن ہے, اوپر سے رشیا کی وار جو ہے, اور پلس اس میں آپ اپنی سٹاک مارکیٹ جو ہے اس کو کولیپس کروا بیٹھے. ایبسلیوٹلی صرف کہ آپ کا پوسچر بہت میسکولن ہے, آپ بہت مطلب چیسٹ تھمپنگ, آپ آتے ہیں روز ایئر فورس 1 پہ اور ایک نئی جو ہے وہ بیان دے کر ایک نیا شوشہ چھوڑ کے آپ چلے جاتے ہیں, اور ساری دنیا جو ہے وہ چکر کھا کے جو ہے. میرے خیال ہے پینڈیمک کے بعد جو ہم نے میکسیمم انسرٹنٹی دیکھی ہے وہ یہی ہے. میں تو اسے اس سے ایکویٹ کر رہی ہوں. انبلیویبل چیزیں ہو رہی ہیں اور پریڈکٹیبلٹی پہ دنیا چلتی ہے ایز یو سیڈ. تو نہ مارکیٹس میں وہ پاسبل ہے, نہ وہ پولیٹیکل انالیسز میں پاسبل ہے. جب آپ اس طرح کی پوسچرنگ کرتے ہیں, ایک پاپولسٹ لیڈر کی میں بات کر رہی ہوں جس کی ایک ہی ٹرم ہے, تو آپ کو کوئی سینس اس میں نظر آتی ہے کہ کوئی ایجنڈا ہوگا, کوئی سینس ہوگی جو شاید ہمیں ہی سمجھ نہیں آ رہی؟ آپ اسے کیسے ریڈ کر رہی ہیں؟ اس کو میں نہیں, اس کو بہت سے اور لوگ اب تھک کر چکر کھا کے جب بیٹھ گئے ہیں, کیونکہ جو لوگ ڈے ٹو ڈے بیسس پہ دیکھتے ہیں سمجھتے ہیں, ان کے لیے بہت بڑا ٹارچر ہے یہ کہ یہ کل کیا کہے گا, پرسوں کیا کہے گا. تو بہت سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بالکل وہی ہے نیو یارک جو مینہٹن ریئل اسٹیٹ مینٹالٹی ہے. تو یہ پوری دنیا کو بالکل جیسے ہمارے پاکستانی پراپرٹی ڈیلر ہیں, اور پراپرٹی ہر بزنس کا ایک اپنا ایک مائنڈ سیٹ ہوتا ہے, ایک کلچر ہوتا ہے. تو یہ اس کلچر اور اس بزنس مائنڈ سیٹ کے ساتھ پوری دنیا کو چلانے کی کوشش کر رہے ہیں. اور اس کے چلانے میں ہم نے سنا تھا, اور میں بھی 1-2 پروگرام میں اس پہ بہت الیبوریٹ ہو کے اس پہ بتا رہی تھی کہ ڈیپ سٹیٹ کو کیسے انہوں نے میٹیگیٹ کیا ہے, اپنے بندے جو ہیں یہ ڈھونڈ کر لائے ہیں. تو اب باتیں اس طرح سامنے آ رہی ہیں کہ یہ بندے بھی ڈیپ سٹیٹ کے ہی ہیں. تو ایک بندہ جو کہ ڈیپ سٹیٹ کا بندہ ہے, وہ اپنے امیڈیٹ سٹاف میں وہ ڈیپ سٹیٹ کے ہاتھوں پھنسا ہوا ہے. فنڈنگ کے اعتبار سے وہ مریم ایڈلسن کی بیڈنگ کر رہا ہے. وہ اپنی ہی یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس کو سوشل میڈیا پوسٹ لگانے پہ سڑکوں پر سے گھسیٹ کر ڈیٹینشن سینٹرز میں بھیج رہا ہے. ایک اس طرح کے اپارٹائڈ انسٹیٹیوشن بنے ہوئے ہیں, جیسے کہ بیتار ہے, جیسے کہ میکابی ٹاسک فورس ہے. آپ اندازہ کریں کہ اس عورت نے اپنی زائنس مینٹیلٹی کی وجہ سے $500 بلین دے کر ایک سوشل میڈیا ٹاسک فورس بنائی ہے, جس میں پوری دنیا پہ نظر رکھی جاتی ہے کون کیا پوسٹ کر رہا ہے. What is this mentality? یہ جو میک امریکہ گریٹ اگین ہے, میں اگر تھوڑی سی ایکسٹریم سائڈ پہ جا کے سوچوں, یہ کہیں وائٹ سپریمیسی اور جس طرح بریگزٹ میں ہم نے دیکھا تھا, مجھے تو بریگزٹ بھی بہت سینسیبل لگتا ہے ایز کمپیئر ٹو دس. حالانکہ اس وقت بھی جو کچھ ہو رہا تھا وہ بہت غلط تھا, لیکن ایک ایجنڈا کے تحت جس طرح اپنے آپ کو ڈسکنیکٹ کیا نیٹو سے یو کے نے, وی آل نو دیٹ, بٹ دے ریمینڈ پارٹ آف دا یورپ سم ہاؤ. یہ جو ہو رہا ہے, کیا یہ از دس اے پش back to what Barack Obama did, what Joe Biden did, LGBTQ community going to the extreme left in some ways and in some ways staying close to the center? کیا یہ extreme hardliner right wing pushback ہے to the American democracy? اگر ڈیپ سٹیٹ کا دیکھیں تو ڈیپ سٹیٹ بائی پارٹیسن ہوتی ہے, وہ اس کی چیزیں نہیں بدلتی ہیں. لیکن اگر آپ ٹرمپ کو دیکھیں تو آپ کا پوائنٹ بالکل ٹھیک ہے. آپ اس میں پیٹ ہیگسیٹ کو دیکھ لیں, آپ اس کی کتاب جو ہے کروسیڈ پڑھ لیں, یا آپ اس کے چیسٹ اور اس کی باڈی پہ دیکھے ہوئے کروسیڈ ٹیٹوز, تو اس کی کتاب کے اندر باقاعدہ یہ لکھا ہوا ہے کہ ہمیں ایک ریلیجیس وار کرنی ہے ٹورڈ دا ایسٹ. اور بیسٹ سیلنگ کتاب ہے, اور بیسٹ سیلنگ وہاں پہ ہونا کوئی اتنا بات نہیں ہے, آپس میں سب کے ایک دوسرے کے ساتھ کریکشن ہوتے ہیں. تو وہ بیسٹ سیلنگ سے مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ بہت کوئی ورتھ ریڈنگ کتاب ہے, لیکن اگر آپ ریسرچ کر رہے ہیں تو وہ کتاب پر اس حساب سے پڑھنے والی ہے کہ کس قسم کے لوگ آپ پہ مسلط ہیں, جو کہ ایک سگنل جیسے ایپ پر ایک وار پلان بنا رہے ہیں, اور اس کے بعد ایموجیز ہیں, تھمب کی ایموجی ہے, وکٹری کی ایموجی ہے, بوم کی ایموجی ہے. تو ڈو یو تھنک دیٹ واز ڈیلیبریٹ؟ آپ کو لگتا ہے وہ واقعی غلطی ہوئی ہے کہ وہ ڈیلیبریٹ لیکیج تھی؟
مجھے لگتا ہے یہ اس کے اندر وہ جو ایک جرنلسٹ جو ہے وہ ڈیلیبریٹلی گھسایا ہوا تھا، اور ان کے اپنے اندر بھی ڈیپ سٹیٹ جو ہے وہ بری طرح سے پینیٹریٹ کر چکی ہوئی ہے، تو اس کو باہر نکلنا تھا۔ باقی اگر آپ ہم ان کو یہ ایج دینا چاہیں کہ یہ بہت بڑے وار پلانر ہیں، تو آپ دیکھیں مارکو روبیو کو دیکھ لیں، آپ جے ڈی وینس کو دیکھ لیں، یا پیٹ ہیڈسیٹ کو، یا مائک والز کو، ان میں سے کون سا بندہ اگر آپ ان کو بیک گراؤنڈ میں دیکھیں تو کسی کا کوئی سیریس سنجیدہ قسم کا کوئی بیک گراؤنڈ ہے جس کو پتا ہے کہ وار کیا ہے، وار کیسے کرنی ہے، نہ ڈپلومیسی کا پتہ ہے، نہ وار کا پتہ ہے۔ تو آپ نے اس پوری گفتگو سے اندازہ لگا لیا ہوگا کہ ہم یہ نہیں سمجھ پا رہے ہیں کہ ہم اس ٹرمپ ایشو کو کس اینگل سے پکڑیں، کیونکہ یہ سینٹر میں ہے اور ہر پرابلم کا کہیں نہ کہیں سے تانا بانا اس کے پاس آ رہا ہے، کہیں پہ روتھلیس بامبنگ ہے اس قدر کہ وہاں پہ ان کے پاس کوئی گراؤنڈ سرویلنس یا کوئی انٹیلیجنس یمن کی نہیں ہے، یہ وہاں پہ سویلینز کو مارے چلے جا رہے ہیں اس بات پہ۔ اور اس کے بعد کل ٹرمپ نے ٹویٹ کیا ہوا تھا، اور آپ ان کے نان سیریس ہونے کا اندازہ لگائیں کہ آپ اپنے سوشل میڈیا پہ بھلے ہی آپ کا دشمن ہے، آپ اس کی بمبارڈمنٹ کی پکچر کو شو آف کیسے کر سکتے ہیں، اور ساتھ میں یہ کیسے لکھ سکتے ہیں وار مانگرنگ کا بھی ایک نیکسٹ لیول ہے، یو آر ایکچولی ہیلنگ اٹ، یوں کہنا چاہیے۔ بہت شکریہ، ٹاپک بہت بڑا ہے ڈاکٹر ضیاء، اینڈ آئی ریئلی اپریشیٹ کہ آپ اتنا انڈیپینڈنٹ ہو کے بولتی ہیں ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ اس وقت جو انڈیپینڈنٹ تھنکرز ہیں ان کے لیے بولنا بہت مشکل کر دیا ہے خود یو ایس نے، خود یورپ نے۔ اینڈ وائی آئی سے یورپ، وہ یہ ہے جو لیٹسٹ سچویشن کہ جرمنی نے بھی اسی طرح ٹریٹ کرنا شروع کر دیا ہے اپنے ان اسٹوڈنٹس کو جو بہت زیادہ پرو پیلسٹائن ہیں، انہوں نے ان کو ڈیپورٹ کرنا شروع کر دیا ہے۔ سو یو ایس ٹیکس دا لیڈ۔ یو ایس جو سمجھا جاتا تھا اس کی فرسٹ امینڈمنٹ، اس کے ڈیکلیریشن آف جو لبرٹی تھی، اس کا جو کانسٹیٹیوشن تھا، اس کو پڑھیں تو لگتا ہے دنیا کتنی آئیڈیل ہے، لیکن آج جو فیشزم وہ خود اپنے سٹیزنز پہ کر رہے ہیں، جو وہ غازہ میں کر رہے ہیں، جو وہ ریڈ سی میں کر رہے ہیں، جس طریقے سے وہ باقی ساری دنیا پہ سلیپ کر رہے ہیں ٹیرفز، اٹ از مائنڈ باگلنگ۔ اینڈ یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ لبرل آرڈر کو خود آپ نے ڈسٹارٹ تو کر دیا تھا جس دن آپ نے یوکرین وار کو ڈفرینٹلی ٹریٹ کیا، جو چیزیں وہاں اپلائی ہوتی ہیں وہ غازنس پہ اپلائی نہیں ہوتی، وہاں پہ بے شک سیولینز کو ماریں وہ جائز ہے، لیکن اگر رشیا ایگریشن دکھاتا ہے اور سیولینز کو مارتا ہے تو وہ انٹرنیشنل لاء کی وائلیشن ہے۔ لیکن یہ کہاں جا کے رکے گا؟ دس از یٹ ٹو بی سین۔ آئی ول سی یو ٹمارو۔